कितने लोगों को न्यूरैल्जिक पेन, जो नर्व के जरिए जो पेन होता है, उसको मैंने खत्म होते हुए देखा। मैंने नहीं, इसके साइंटिफिक एविडेंसेस मौजूद। इसी तरह 5वीं चीज है मोरेंजी। मोरेंजी वो फ्रूट है जिसको आज से कई सौ साल पहले हैटी के साहिल के ऊपर लोग फ्रूट के तौर पे इस्तेमाल करते थे, पेस्ट के तौर पे सर पे लगाते थे, और जहाँ चोट लग जाती थी वहां इस्तेमाल करते थे। इसके अंदर एंटीसेप्टिक, एंटी कैंसरस, एंटी इंफ्लेमेटरी हर प्रॉपर्टीज इस फ्रूट में मौजूद थी, लेकिन ये गांव की हद तक थी। आज फिलाडेल्फिया में, टेक्सास में नोनी के रिसर्च सेंटर्स मौजूद हैं और उनका ताल्लुक डीएसएन से नहीं है। उन्होंने अपने तौर पर रिसर्च करके ये बात निकाली। अगर मैं नोनी पे बात करूंगी तो पूरी रात निकल जाएगी। हर प्रोडक्ट के लिए इंफॉर्मेशन इतनी ही तवील है। मैं सिर्फ तस्करा कर रही हूँ कि ये मुट्ठी जो आपने अपनी जिंदगी को देनी है वो इन 5 चीजों को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लीजिए। आइए फिर बात करते हैं थोड़ी सी गैनोडर्मा पे। इसके अंदर 300 एक्टिव एलिमेंट्स हैं जो आप बढ़ते जा रहे हैं। आप कह रहे हैं 450, we have got now 450 एक्टिव इंग्रेडिएंट्स ऋषि पाउडर में, जो कि हमारी हर जिंदगी के हर सेल जिम्मेदारी उसने उठाई हुई है कि अगर हमारा आंख का सेल है, अगर हमारे ब्रेन का सेल है, टूट हो जाती है तो वो रिपेयर करने तैयार होता है। ठीक है, न्यूट्रिशन भी है, यानी खाना भी है, और दवा जैसी खुसूसियत भी है, लेकिन दवा नहीं है। कितनी मजे की बात है ना कि मैं ये कहूँ दिन तो है मगर दिन नहीं है, रोशनी तो है मगर बल्ब नहीं है। ये बिल्कुल वही बात है और बेवकूफी भी लगती है, लेकिन बिल्कुल ये तिब्बे नबी की तरह हमारी ग़िज़ाएं ही हमारी दवाएं हैं। वो ग़िज़ाएं जो हमें सेहत के साथ साथ तंदुरुस्ती भी रखें, यानी मजबूती भी दें और हौसला भी दें, वही ग़िज़ा काम करें। और वो आज मिलना नामुमकिन है। इतनी हर किस्म में मिलावट है, ग़िज़ा में भी मिलावट है कि आप गारंटी नहीं दे सकते कि जो दूध आप पी रहे हैं या गोश्त आप खा रहे हैं वो वाकई सही है कि नहीं। यहाँ तक कि मछलियाँ जो आपको प्रोवाइड की जाती है वो फ्रोजन है। फ्रोजन मछली खाते हो, राइट? फ्रेश मछली जो खाते हो तुम्हें नहीं पता उसको क्या खाना मिला था, वो ऑयल से पली है या उस जगह पे थी जहाँ पे बंदरगाह पे सारी चीजें, पूरे शहर की गंदगी डाली जा रही थी। उसने तो उसी गंदगी में परवरिश पाई ना, तो उसकी सेहत क्या होगी? कौन इसकी जिम्मेदारी लेगा? इसके पास वक्त है। तो अगर इसकी थेराप्यूटिक वैल्यू या इसकी दवाई खुसूसियात का फायदा उठाना है तो इसके रिसर्च में आपको जाना होगा, और इस रिसर्च में जाने का ना मेरे पास टाइम है ना आपके पास टाइम है। ठीक है, तो अक्लमंद कौन है? जो दूसरों के तजर्बों से फायदा उठाए, ना कि खुद खाई में छलांग लगा के देखिए खाई कितनी गहरी है। ठीक है, बेहतर ये होगा कि जो हमारे पास ऑलरेडी रिसर्च मौजूद है, जिसको इंटरेस्ट है वो वेबसाइट पर जाएं और आराम से निकाल के पढ़ सकते हैं। लेकिन जो हम आपको यहाँ तालीम के तौर पर देते हैं, अगर आप वही सुन के, लिख के, समझ के आप खुद भी इस्तेमाल करें, दूसरों को भी इस्तेमाल कराएं, तो उसकी हिफाजत कहीं ज्यादा है, क्योंकि आप खुद मौजूद हैं सबूत के तौर पर। नेक्स्ट अच्छा, इसके अंदर 5 चीजें हैं जो हमें दवा की तरह हमारे लिए काम करती हैं। एक है पॉलीसेकेराइड्स, दूसरा है ऑर्गेनिक जर्मेनियम, तीसरा है एडिनोसिन, चौथा है ट्राइटरपेनॉइड्स और 5वां है गैनोडेरिक एसिड्स। ये बड़े मुश्किल नाम है, हर एक को नहीं आते रहते, जरूरत भी नहीं है सबको बताने की। जिसको समझ में आए सिर्फ उसको बताओ, जो आपसे पूछे उसको बताओ। लेकिन आपको मैं इसलिए बता रही हूँ कि आपका जानना इसलिए जरूरी है कि डीएक्सएल ने अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका का नाफियन का भी बोझ उठाया हुआ है। अल्लाह से सवाल है कि ऐसा इल्म दे जो नफा दे लोगों को। तो ये इल्म बगैर फीस के आप तक पहुंचाया जा रहा है कि वो प्रोडक्ट जिसके अंदर ये चीजें मौजूद हैं और इनका काम, एक का काम इतना एक्सीलेंट है कि अगर आप समझने जाएं साइंटिफिकली तो सिर्फ एक ही प्रोडक्ट पे आप सालों रिसर्च कर सकते हैं। यानी पॉलीसैकेराइड्स ऑफ गैनोडर्मा एक कंटेंट है गैनोडर्मा का, और उसकी हिफाजत अगर आप पढ़ सकें इसको, तो बॉडी के इम्यून सिस्टम को कुव्वते मुदाफियत, फाइटिंग बैक, रेजिस्टेंस, जो भी नाम दे रहे हैं आप, जो आपके जिस्म के खिलाफ आपने जिहाद करना है, उसमें पॉलीसैकेराइड का सबसे बड़ा रोल है। यहाँ तक कि वो सेल्स जो ट्यूमर बनाते हैं, वो सेल्स जो कैंसर बनाते हैं, उन सेल्स को पॉलीसैकेराइड जो है वो खत्म करते हैं। आगे बात समझने मुश्किल तो नहीं है ना?
ریئر ہے کہ عام غذا میں یہ نہیں ملتا. صرف یہ گینوڈرما کی خاصیت ہے, اور اس کے اندر بایو الیکٹرک فیکٹرز ہیں جو کہ سیل کو, خاص طور پہ برین سیلز کو محفوظ کرتے ہیں. ہے نا اچھی بات؟ برین سیل کو سب سے زیادہ آپ کا سپر پاور تو یہی ہے نا, جو آپ کی باڈی کو ڈکٹیٹ کر رہا ہے. یوگی کیا کرتے ہیں, آپ نے دیکھا 20-20 دن قبر میں بیٹھے رہتے ہیں بھوکے پیاسے. ریکی ماسٹرز, یوگا ماسٹرز, وہ برین کو کنٹرول کرتے ہیں. تو برین کے اندر جتنی طاقت ہے کسی اور چیز میں نہیں ہے. بغیر غذا کے برین زندہ رہ سکتا ہے, مگر بغیر آکسیجن کے نہیں رہ سکتا. تو جو آکسیجن سپلائی کرنے والی چیزیں ہیں, ان پائپس کی سلامتی کے لیے پھر آپ کو انرجی اور سیلز بھی چاہیے. یہ ریگولیشن ہے ہارمون سے. ہارمونز کیا چیز ہے بھائی؟ ہارمون وہ پروٹین ہے جو ایک جگہ سے نکلتا ہے مگر کام دوسری جگہ کرتا ہے. ایمبیسڈرز ہیں, مثلا بنگلہ دیش سے آ کے یہاں کام کر رہے ہو تو تم لوگ ہارمونز ہو, سب اپنے لیے کام نہیں کر رہے, دوسروں کے لیے کر رہے. تو ہارمونز کا کام یہی ہے کہ وہ اپنے لیے خود کچھ نہیں کرتا, دوسری جگہ جا کے اور وہاں ان کو کام کرنے پر مجبور کر دیتا ہے. مثلا تھائرائڈ, یہاں پر ہمارے ایک غدود ہے جس کو ہم تھائرائڈ کہتے ہیں, اس میں سے ایک ہارمون کہاں سے نکلا, برین نے سگنل دیا مجھے تھائروکسن چاہیے. اس نے کہا جی مجھے آیوڈین چاہیے, ہم نے غذا میں آیوڈین دے دی. اس نے کہا مجھے پروٹین چاہیے, مجھے پروٹین دے دی. فیکٹری نے تھائروکسن بنا دی. اب تھائروکسن نے یہاں کچھ نہیں کرنا, اپنی گھر میں کوئی کام کریے, بیکار ہے وہ. باہر نکل کے یو اے میں آ گیا, ٹھیک ہے, اپنے گھر میں ناکارا تھا. یو اے میں آ کے اس نے کام کیا, پتا چلا جسم کے ایک ایک سیل کے اوپر تھائروکسن کا کام ضروری ہے. زندہ رہنے کے لیے تھائروکسن ضروری ہے. ایک مثال دے رہی ہوں ایک ہارمون کی. اسی طرح جسم کے اندر ہزاروں ہارمونز ہیں جو آپ کی باڈی کے فنکشن کو ریگولیٹ کرتے ہیں, اور آپ جانتے ہیں ان ہارمونز میں سے 2 موزی ہارمونز ہیں جن کے کنٹرول آپ کو بیمار کر دیتا ہے. ایک انسولین پینکریاس سے نکلتا ہے, لبلبا ہاتھوں کے بیچ میں ایک گلینڈ ہے پینکریاس, وہاں سے اور بھی چیزیں نکلتی ہیں, وہاں سے انسولین سیکریٹ ہوتا ہے, وہ بھی ایک ہارمون ہے. وہ اگر نہیں کام کرے تو شوگر ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ آپ کے ذہن میں رہے کہ ہارمون کی افادیت کیا ہے, اور ہارمون کے کام کرنے سے اور ناکام کرنے سے زندگی کو کتنے خطرے ہو سکتے ہیں. پھر تیسرا ہارمون ایڈرینلین, جو کڈنی کے اوپر سے نکلتا ہے, فائٹ اور فرائٹنس آپ کے جسم سے خارج ہوتا ہے اور آپ کو بچاتا ہے. آپ اونچائی پہ جاتے ہیں, آپ مر نہیں جاتے. آپ کا بلڈ پریشر ایک دم 200 پہ چل جاتا ہے, آپ مر نہیں جاتے, پھر واپس نارمل آ جاتے ہیں. تو یہ ہارمونز جو ہیں آپ کی جسم کی اونچ نیچ کو بیلنس کرتے ہیں اللہ کی طرف سے. آپ کی باڈی کا میکینزم ایسا ہے, تو اس کو نارمل رکھنے کے لیے پھر آپ کو غذا چاہیے. ایسی غذا جو مجھے میرا تھائروکسن صحیح بنائے, ایسی غذا جو انسولین صحیح بنائے, اور ایسی چیز جو میرے برین کو صحیح رکھے, جو ان کو ڈکٹیٹ کر سکے بھائی تم ٹھیک رہو. جہاں شیطانی کی پتا چلا وہ سیل نے کینسر بنا دیا, جہاں شیطانی کی پتا چلا انسولین آنا بند ہو گیا, جہاں شیطانی کی پتا چلا کہ میری ایڈرینلین بند ہو گئی, میرا بلڈ پریشر ہی کم ہو گیا, یا زیادہ نکلنے لگی, پتا چلا میرا بلڈ پریشر بڑھ گیا, یا میٹابولک ڈیفیکٹ شروع ہو گیا, تو اس کا مطلب میرے جگر نے کام کرنا ختم کر دیا. تو یہ تمام سیکیورٹی جو ہے آپ کو, یہ تینوں پروڈکٹ کے جو کنٹینٹ ہے, ایڈینوسین, ٹرائی ٹرپینوئڈز اور گینوڈرمک ایسڈز, اور یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو کینسر تک سے بچاتی ہیں. اچھا, اب ہمارے پاس RGGL کی 2 قسمیں ہیں. کون بتائے گا مجھے کون سی 2 ٹائپ ہیں گینوڈرما کی جو ہمارے پاس موجود ہیں؟ RGGL. RG کا کیا مطلب ہے؟ رشی گینوڈرما, اور GL گینوسیلیم. یعنی ایک ہے عمر کتنی عمر میں مشروم پورا ہوتا ہے؟ 90 days. 3 مہینے اس کی عمر ہے جب وہ پورا کمپلیٹ ہوتا ہے. اگر 3 مہینے سے پہلے, 1.5 مہینہ یا 2 مہینہ اس سے پہلے اس کو کاٹ لیا جائے تو وہ بیبی مشروم جو ہے اس کی اپنے فائدے ہیں جو بڑے مشروم میں نہیں ہیں. اسی وجہ سے RGGL کا کمبینیشن آپ کے پاس یہاں موجود ہے. باقی ملکوں میں RG الگ ہے, GL الگ ہے, لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو یہ الگ جاننا ضروری نہیں ہے. انہوں نے برابر کی مقدار میں RGGL دودھ پاؤڈر میں جو رشی پاؤڈر ہے ہمارا اس میں مکس ہے. ٹھیک ہے,
अच्छा, काम कैसे करता है भाई? अभी RGGL काम कैसे करता है? कोई मेंबर मौजूद है यहाँ पे? एनी मेंबर्स? रूबी, इस हॉल में कोई मेंबर मौजूद है? नो चांस। मेंबर है, रूबी है, डायमंड है, माशाल्लाह। तो RGGL कैसे काम करता है? उधर नहीं देखना, उधर। RGGL हमारा ऋषि पाउडर कैसे काम करता है? ये हमारे शरीर में अंदर जाते ही 5 किस्म की फंक्शन शुरू करता है। पहले हमको अंदर जाते ही हमको पावर देता है, पावर के साथ साथ में क्लींजिंग का काम शुरू करता है। दूसरा नंबर में बैलेंसिंग करना शुरू करता है। तीसरा नंबर में डिटॉक्सिफाई करना शुरू करता है। चौथा नंबर में रीजेनरेट करना शुरू करता है। पांचवा नंबर में बिल्डिंग करना शुरू करता है। तो फिर से बोलो, बात नहीं सुनाई। अच्छा, पकड़ो इसको, डरो नहीं।